Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज जो है वो हम अपने फ़र्स्ट चैप्टर की एक्सरसाइज करेंगे। एक्सरसाइज में जो है वो आपको एक चीज़ बताना है कि हमने सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह करनी है। सियाक़ व सबाक़ कहते किसे हैं और तशरीह किस तरह करनी है वो मैं सारी आपको डिटेल से समझाऊंगी। सबसे पहले हमारे जो पेपर में क्वेश्चन आया होता है वो क्वेश्चन 3 होता है। सवाल जो है वो कुछ इस तरह से दिया जाता है कि दिए गए इक़्तिबासात में से किसी एक इक़्तिबास की सियाक़ व सबाक़ के साथ तशरीह करें और हवाला मतन भी दें। इक़्तिबासात कहते हैं पैराग्राफ को या इबारत को। अब इसमें जो है वो हमें इस सवाल में 2 पैराग्राफ दिए जाते हैं जिनमें से हमने किसी एक की तशरीह करनी है। हवाला इक़्तिबास, ये हवाला इक़्तिबास जो है यहाँ पर हमने अपनी इबारत लिखनी होगी। जो हमारा सवाल है यहाँ पर हमने इबारत देनी है जैसे कि ये लिखी हुई है। अब इसमें मैंने पूरी इबारत लिखी है ताकि आपकी आसानी हो जाए। पेपर में हमारे पास टाइम जो है वो शॉर्ट होता है तो हम सिर्फ इसकी पहली लाइन लिख के और इस तरह से डॉट लगा के और लास्ट की लाइन लिख लेते हैं, लेकिन यहाँ आपकी आसानी के लिए मैंने पूरे ही इबारत लिख दी है। अब इसमें जो है वो सबसे पहली हेडिंग जो होगी वो हवाला मतन होगी। सियाक़ व सबाक़ में किसी भी हम इबारत की तशरीह करते हैं तो उसमें बेसिकली 3 हेडिंग होती हैं, लेकिन हमने अपने काम को खूबसूरत करने के लिए इसमें 2 हेडिंग जो है वो मज़ीद दे दी हैं। जैसे हवाला इक़्तिबास की दी है, इसी तरह से हमने ख़ास अल्फाज की दी है। अब देखें, सबसे पहली जो हमारी हेडिंग है वो है हवाला मतन। हवाले मतन में हमें ये बताना होता है कि ये जो इबारत ली गई है वो किस सबक से ली गई है और इसको लिखने वाले जो मुसन्नफ़ हैं वो कौन है। तो देखें, ये इबारत सबक इख़लाक़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ली गई है और इसके मुसन्निफ़ मौलाना शिबली नुमानी है। यहाँ एक बात का और ख़याल रखा जाए कि जो आपकी बुक में सबक का नाम दिया गया है वही लिखा जाएगा, अदरवाइज़ आपके जो है वो नंबर कट जाएगा, उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। जैसे यहाँ पर इख़लाक़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और कुछ बच्चे उसको सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिख लें या फिर उसवा इख़लाक़ लिख लें या कुछ भी इस तरह का वर्ड अगर आपने लिखा तो आपका नंबर नहीं मिलेगा। इसी तरह जो मुसन्नफ़ का नाम है वो भी आपने वही लिखना है जो मुसन्नफ़ का ठीक नाम दिया गया है। यहाँ पर आप सिर्फ शिबली नहीं लिख सकते, यहाँ पर आप सिर्फ नुमानी नहीं लिख सकते, बल्कि उनका पूरा नाम जो है वैसे का वैसा ही लिखा जाएगा। दूसरी बात कि इनके एक एक नंबर हैं, सबक का नाम लिखने का 1 नंबर और मुसन्नफ़ का नाम लिखने का भी 1 नंबर। अगर इनमें से आप एक चीज़ स्किप कर देते हैं तो आपका 1 नंबर कट जाएगा। अब आते हैं हम सेकंड अपनी हेडिंग के पास, सियाक़ व सबाक़। कहानी या मज़मून के जिस मौका महल से ये इबारत ली गई है इसमें इस हिस्से का जिक्र होता है कि ये अल्फाज किसने कहे थे, कब कहे थे, किस मौके पर कहे थे और किससे कहे थे। अब क्या है कि इस इबारत जो है ये जिस मज़मून से ली गई है हमें इसके अगले और पिछले जो वाक़यात है उसको एक तसलसल के साथ बयान करना होता है ताकि इस इबारत के साथ जिसकी हम तशरीह करेंगे इसके साथ एक रब्त ताल्लुक़ जो है वो कायम हो जाए। तो हमें जो है वो इस पैराग्राफ से पहले की बात और इस पैराग्राफ के बाद आने वाली जो बात है वो हमने बयान करनी होती है। अब ये कुछ बच्चों के लिए मुश्किल हो जाता है कि जो पैराग्राफ दिया गया है उससे पहले क्या है। इसके लिए आपको आसानी ये है कि आपने अपने चैप्टर्स की जब रीडिंग आप बार बार करते हैं तो आपको चैप्टर पूरी तरह से समझ में आ जाता है। दूसरी बात ये कि अगर आपको ये पैराग्राफ याद नहीं है तो आपने चैप्टर का खुलासा जो है वो अच्छी तरह से पढ़ा होता है। दूसरी बात ये कि जब हमने सबक का खुलासा अच्छी तरह से पढ़ा होता है तो हमें पता होता है कि इस चैप्टर में कौन कौन से करैक्टर हैं, किस करैक्टर ने किस टाइम क्या बात की है। तो इस तरह से हम जो है वो अपना यहाँ पर सियाक़ व सबाक़ लिख सकते हैं। दूसरी बात ये कि जो भी हम बात बयान करेंगे वो हमारे मुख्तसर होनी चाहिए, हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, मुख्तसर होना चाहिए ताकि दी गई इबारत के साथ जो है वो हमारा एक ताल्लुक़ जो है वो बन जाए। इसके अलावा ख़ास अल्फाज, अब यहाँ पर ख़ास अल्फाज जो हैं वो कौन से दिए गए हैं, वो ये जो आपकी इबारत है, जो हमारा सवाल होता है, यहाँ से जो है जो मुश्किल अल्फाज दिए गए हैं उनको हमने यहाँ पर लिख दिया, उनके हमने मीनिंग्स भी लिख दिए। अब इसमें क्या है कि आपको आसानी होगी तशरीह करने में। दूसरा ये कि इससे जो है वो आपका पेपर जो है वो ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाएगा। आपकी जितनी ज़्यादा हेडिंग होंगी, खूबसूरत हेडिंग होंगी, इससे आपका पेपर ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाएगा। ये जो मुश्किल अल्फाज आपको दिए गए हैं इससे क्या, ये जो अल्फाज दिए जाते हैं इनको ही आपने सलीस करनी है। इस पैराग्राफ की जब आप तशरीह करेंगे तो इन मुश्किल अल्फाज को जब आप यहाँ लिख लेते हैं तो आपके लिए आसानी होती है इनकी तशरीह करना, क्योंकि जहाँ जहाँ मुश्किल अल्फाज दिए जाते हैं इन्हीं को हम लोगों ने सलीस करनी है, इनको आसान अल्फाज में हमने बयान करना होता है। तो यहाँ पर हम अपने मीनिंग्स लिख लेंगे।
لاسٹ ہیڈنگ جو ہے وہ ہماری ہوگی تشریح۔ اب جو ہمیں دی گئی عبارت تھی اس کی اب ہم نے تشریح کرنی ہے، جہاں جہاں مشکل الفاظ دیے گئے تھے ان کو ہم آسان الفاظ میں یہاں پر بیان کریں گے۔ یہ تشریح جو ہے وہ ہماری دیے گئے پیراگراف سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ ہمیں ہر سبق کا اسی طرح سے سیاق و سباق کرنا ہے۔ پیپر میں آپ کے اسی طرح سے کسی بھی سبق سے کہیں سے بھی پیراگراف لیا جاتا ہے اور آپ کو سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح کرنی ہوتی ہے۔ اب میں آپ کو دوبارہ سے ایک بار ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ ہماری عبارت کون سی تھی۔ تو دیکھیں، ایک شخص نے آ کر شکایت کی کہ میرے بھائی کے شکم میں گرانی ہے، فرمایا شہد پلاؤ۔ وہ دوبارہ آئے کہ شہد پلایا، لیکن شکایت ابھی بھی باقی ہے۔ یہ پیراگراف جو تھا اس کی ہم نے تشریح کرنی تھی۔ ہم نے یہاں پر سبق کا نام، مصنف کا نام لکھا، اس کے بعد ہم نے سیاق و سباق کیا۔ اس میں کیا ہے کہ ہم نے لکھنا ہے اسٹارٹ میں کہ مصنف بتاتے ہیں کہ اس میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی جو تھی وہ کیا تھی، انسانیت کے لیے رہنما تھی۔ آپ اخلاق حسنہ کا پیکر تھے، نہایت نرم مزاج اور خوش اخلاق تھے۔ اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کے بارے میں جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے۔ پھر یہاں پر جو تھا وہ لاسٹ لائن جو تھی ہماری کہ صحابہ کرام سے ظرافت یعنی ہنسی مذاق بھی فرمایا کرتے تھے، کیونکہ جو اس پیراگراف میں ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی سے جو ہے وہ مذاق فرما رہے تھے۔ تشریح میں مصنف کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اپنے بھائی کے پیٹ میں درد کا شکوہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے شہد پلانے کا کہا۔ افاقہ نہ ہوا تو اس صورت میں وہ دوبارہ حضور پاک کے پاس ہے۔ یعنی اب دیکھیں آسان الفاظ میں جو ہے وہ ہم نے تشریح کر دی ہے، اور لاسٹ میں پھر ہم نے بتا دیا کہ اس کے بھائی کے معدے میں جو تھے وہ فضول مواد جمع تھا، جس کی وجہ سے اس کے پیٹ میں درد تھا، اور جب وہ شہد پلانے سے وہ مواد ختم ہو گیا تو اس کے پیٹ کا درد بھی ختم ہو گیا۔ سیکنڈ کویسچن ہے ہمارا گرامر کا کہ جملے کی اجزائے ترکیبی بیان کریں۔ جملہ کہتے کسے ہیں؟ جملہ جو ہے وہ الفاظ کا ایسا مسلسل مجموعہ ہوتا ہے جس سے سننے والے کو پوری بات سمجھ میں آ جائے اور اس کا پورا مفہوم جو ہے وہ حاصل کر لے۔ اب وہ بات چاہے تقریر میں ہو یا تحریر میں، یعنی وہ بات چاہے ایک جملے میں ہو یا وہ بات پوری تقریر میں پورے صفحے پر مشتمل ہو، بات جو ہے وہ آسانی سے سمجھ آ جائے گی۔ جملے کی اجزائے ترکیبی، وہ اجزاء جو جملہ بنانے کی ترکیب میں بنیادی کردار ادا کرتے ہیں وہ جملے کی اجزائے ترکیبی کہلاتے ہیں۔ وہ بنیادی اجزاء کون سے ہوتے ہیں؟ وہ یہ ہوتے ہیں مسند الیہ اور مسند، یہ جملے کے بنیادی اجزاء ہیں۔ جملے کے دو بڑے اجزاء ہوتے ہیں جن میں ایک تعلق پایا جاتا ہے اور یہ کلام کو پورا کر دیتا ہے، اور سننے والے کو اس جملے میں کوئی کمی محسوس نہیں ہوگی، یعنی اب اس کو وہ پورا کا پورا مطلب جو ہے وہ سمجھ میں آ جائے گا اور کوئی کمی محسوس نہیں ہوگی۔ اس تعلق کو اسناد کہتے ہیں۔ اسناد جو ہے وہ سند کی جمع ہے۔ سند کہتے ہیں سرٹیفکیٹ کو یا کسی دستاویز کو۔ اب ہم مزید ان کو ڈیفائن کریں گے۔ مسند الیہ، جس جملے میں کسی شخص یا کسی بھی چیز کا ذکر کیا جائے وہ مسند الیہ کہلاتا ہے۔ مسند، جس جملے میں کسی شخص اور چیز کے بارے میں جو کچھ کہا جائے یعنی اس کی خبر دی جائے وہ مسند کہلایا جائے گا۔ جیسے مثالیں دیکھیں، حمیرہ پڑھتی ہے۔ حمیرہ جو ہے وہ کسی بھی عام شخص کا نام ہے، تو حمیرہ جو ہے وہ مسند الیہ ہوگی۔ پڑھتی، اس کی خبر دی جا رہی ہے، حمیرہ پڑھتی ہے، تو یہ مسند جو ہے وہ اس کی خبر دی جا رہی ہے۔ مثال نمبر 2 میں دیکھیں، آسمان نیلا ہے۔ اب آسمان دیکھیں کسی بھی چیز کا ذکر کیا جا رہا ہے تو آسمان جو ہے وہ مسند الیہ اور نیلا اس کی خبر ہے، یہ مسند ہوگا۔ مثال نمبر 3 میں، نعمان نے گوشت خریدا۔ نعمان مسند الیہ اور گوشت اس کی خبر مسند ہے۔ یہاں ایک چیز دیکھیں آپ، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے بارے میں ہم مزید پڑھیں گے۔ یہ فعل ناقص ہے اور اس کے بارے میں ہم جملہ اسمیہ کی تعریف میں اس کے بارے میں ہم پڑھیں گے۔ تو بچوں، آج کا جو ہمارا جو فرسٹ چیپٹر تھا وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔